ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم اجعلنا مباركا اينما كنا. اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. سِنَّ تَاڑ کے آکڑے نال ٹرنے کیتا دولت دے نشے خراب تینوں تیری دولت آرام نہ لین دیندی بھلیا قبر دا سخت عذاب تینوں.
मन रब का कहेंगे मार गुरदान अगों आवना नहीं जवाब तेनू ओते वेख के रोएगा अमल नामा देना पवेगा जदों हिसाब तेनू हर किस्म दी हमदो सना तारीफात किबरियाई बड़ाई तन्हाई शहनशाही बादशाही अल्लाह वहदहु ला शरीक दी जात पाक वास्ते दुरूद ओ सलाम नबी रहमत रहमती दो आलम आके कायनात हबीब किबरिया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम दी जाते ग्रामी जीवकार मुअज्जज सामईन व सामियात अल्लाह रब्बुल आलमीन दी बारगाह दे अंदर इल्तजा है परवरदिगार आलम साडा सारिआं दा अड्डा इस मुकाम ते जमा होना अहबाब दा अज दी इस अजीम शान तौहीद कॉन्फ्रेंस दा इहतमाम इंतजाम फरमाना अल्लाह ताला अपनी बारगाह दे अंदर कबूलो मंजूर फरमाए। माशाल्लाह मेरे तो कबल मेरी जमात दे जय्यद और मुमताज उलमाए कराम अपने अपने ख्यालात दा इजहार फरमा चुके और मेरे बाद मुबल्लिग़े इस्लाम ललकारे शहीन खतीबे पाकिस्तान हजरत मौलाना कारी मोहम्मद इस्माइल अतीक साहब हाफिज़हुल्लाह खतीबे इस्लाम हजरत मौलाना अलामा मोहम्मद जमील अजमल गुराया साहब खतीबे आज़म मुल्तान इंशाअल्लाह उन्हां दे जानदार शानदार खिताबात होणगे। मेरी दुआ है जिन अहबाब ने अज दे प्रोग्राम नूं तरतीब दिता मस्जिद दे इमाम खतीब मुंतज़मीन मुआविनीन अहबाब जमात अल्लाह सब दियां मिन्नतां कोशिशां काबिशां अपनी बारगाह दे अंदर कबूलो मंजूर फरमाए। थोड़ी जी तकलीफ करो माशाल्लाह मैं सलाम पेश करना कि तुसी 12 बज चले ने शाश बशाश बैठे हो एवं अपनी जगह तो एक एक इंच थोड़ा थोड़ा अगे हो इंशाल्लाह जगह बदलोगे ना तो सुस्ती उतर जाएगी जरा बेदार होके हुशार होके बैठ जाओगे अल्लाह तुहानू सलामत रखे। तो एक रिक्वेस्ट है गोडे छड़ दिओ इंशाल्लाह किते चले गए तो मैं गरंटी देना मैं लिया के दवांगा तुहानू गोडे छड़ दिओ ओ बच्चे चुप करके बैठो गला ना करो आपस आइए तवज्जो मेरी तरफ करना अहबाब ने बड़ी मुहब्बत नाल बड़े प्यार नाल इस प्रोग्राम नूं तरतीब दिते भाई अताउर रहमान साहब अल्लाह ताला उन्हां दी मेहनतां कोशिशां काबिशां अपनी बारगाह दे अंदर कबूल व मंजूर फरमाए। आइए मैं अपनी बात दा आगाज करा तवज्जो है माशाल्लाह तवज्जो है गौर करना अल्लाह ताला ने इंसान ते बेशुमार एहसानात और इनामात फरमाए इस कदर अल्लाह ताला दियां साडे ते नेमतां और अल्लाह दा फजल अल्लाह फरमांदे ने कुल लौ कानल बहरु मिदादल लिकलिमाति रब्बी लनफिदल बहरु कबला अन तनफद कलिमातु रब्बी वलौ जिना बिमिस्लिही मददा। सारी कायनात दे इंसान कट्ठे होकर के बैठ जान दरख्तां दियां कलमां बन जान समंदरां दा पानी स्याही बन जाए इंसान लिखण बह जान इंसान लिखदे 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 मुक सकदे नहीं कलमां लिखदियां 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 टुट सकदियां नहीं स्याही लिखदी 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 खत्म हो सकती है लेकिन अल्लाह दियां नेमतां मुक सकदियां नहीं और मुकणा ते दूर दी गल अल्लाह फरमांदे ने वा इन ताउदू नेमतल्लाहि ला तुसूहा
ਸਾਡੀਆਂ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਇੰਨੀਆਂ ਕੋ ਨੇਮਤਾਂ ਨੇ ਕਿ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਗਿਣਨਾ ਚਾਹੋ ਤੇ ਗਿਣ ਵੀ ਸਕਦੇ ਨਹੀਂ। ਰਾਤ ਚੰਦ ਦੀ ਚਾਂਦਨੀ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਨੇਮਤ ਤੇ, ਸੂਰਜ ਦੀ ਰੋਸ਼ਨੀ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਨੇਮਤ ਤੇ, ਸਿਤਾਰਿਆਂ ਦੀ ਚਮਕ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਨੇਮਤ ਤੇ, ਆਸਮਾਨ ਦੀਆਂ ਬੁਲੰਦੀਆਂ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਨੇਮਤ ਤੇ, ਪਹਾੜਾਂ ਦੀਆਂ ਮਜ਼ਬੂਤੀਆਂ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਨੇਮਤ ਤੇ, ਜ਼ਮੀਨ ਦੀ ਵਸਤ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਨੇਮਤ ਤੇ, ਜ਼ਮੀਨ ਦੀ ਜਨਾਬ ਸਰਸਬਜ਼ ਹੋਣਾ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਨੇਮਤ ਤੇ, ਆਸਮਾਨਾਂ ਤੋਂ ਬਾਰਿਸ਼ ਦਾ ਉਤਰਨਾ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਨੇਮਤ ਤੇ, ਜ਼ਮੀਨ ਦੇ ਅੰਦਰੋਂ ਅਨਾਜ ਨਿਕਲਣਾ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਨੇਮਤ ਤੇ। ਮੈਂ ਨੇਮਤ ਦੀ ਗੱਲ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਲਵਾਂ, ਬਾਤ ਲੰਬੀ ਹੋ ਜਾਏਗੀ, ਲੇਕਿਨ ਹਜ਼ਰਾਤ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੂਰ ਨਹੀਂ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ, ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬੈਠੇ ਹਾਂ ਤੇ ਇੱਥੋਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨੀਆਂ ਨੇ। ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਜਿਸਮ ਵੱਲ ਤਵੱਜੋ ਕਰਨੀ ਹੈ, 5-6 ਫੁੱਟ ਦਾ ਜਿਸਮ, ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਇਸ ਜਿਸਮ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਿੰਨੀਆਂ ਨੇਮਤਾਂ ਰੱਖੀਆਂ, ਇਸ ਜਿਸਮ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਜੋੜਿਆ, ਇਸ ਜਿਸਮ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਸਜਾਇਆ, ਇਸ ਜਿਸਮ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਫਬਾਇਆ, ਇਸ ਜਿਸਮ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਜ਼ੀਨਤ ਬਖਸ਼ੀ, ਇਸ ਜਿਸਮ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਅਜ਼ਮਤ ਤੇ ਫਜ਼ੀਲਤ ਬਖਸ਼ੀ। ਐ ਜਿਸਮ ਸਾਡਾ ਜਿਹਨੂੰ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਬਣਾ ਕਰਕੇ ਸਾਡੇ ਤੇ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਇਨਾਮ ਕੀਤੇ, ਔਰ ਇਨਸਾਨ ਨੂੰ ਬਣਾਇਆ, ਅਸ਼ਰਫੁਲ ਮਖਲੂਕਾਤ ਬਣਾਇਆ, ਸਾਰੀਆਂ ਮਖਲੂਕਾਂ ਦਾ ਸਰਦਾਰ ਬਣਾਇਆ, ਔਰ ਕਿਨ ਅਮਦਾਬ ਨਾਲ ਬਣਾਇਆ, ਕਿਹੜੀ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾਲ ਬਣਾਇਆ, ਕਿਹੜੇ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਬਣਾਇਆ। ਅੱਲਾ ਨੇ ਨਕਸ਼ਾ ਆਪਣੇ ਪੁਰਾਣੇ ਪਾਕ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬਿਆਨ ਕੀਤਾ। ਆਈਏ ਗੌਰ ਕਰਨਾ, ਹਬੀਬੇ ਕਬਰੀਆ ਜਨਾਬ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ, ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਪੜੋ ਦੁਰੂਦ ਪਾਕ ਸੱਲੱਲਾਹੁ। ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਤਨਾ ਬੜਾ ਮਜਮੇ, ਇਤਨਾ ਬੜਾ ਇਤਮਾ ਹੈ, ਦੁਰੂਦ ਪਾਕ ਦੀ ਛਾਲ ਲਾਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਹਬੀਬੇ ਕਬਰੀਆ ਜਨਾਬ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ, ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਦੇ ਸੀਨਾ ਪਾਕ ਤੇ ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਨਾਜ਼ਿਲ ਫਰਮਾਇਆ। ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਵਲਕਦ ਖਲਕਨਲ ਇਨਸਾਨਾ ਮਿਨ ਸੁਲਾਲਤਿਨ ਮਿਨ ਤੀਨ ਸੁਮਾ ਜਅਲਨਾਹੁ ਨੁਤਫਤਨ ਫੀ ਕਰਾਰਿਨ ਮਕੀਨ ਸੁਮਾ ਖਲਕਨਾ ਨੁਤਫਤਾ ਅਲਕਾ فَخَلَقْنَا الْعَلَقَةَ مُضْغَةً فَخَلَقْنَا الْمُضْغَةَ عِظَامًا فَكَسَوْنَا الْعِظَامَ لَحْمًا ثُمَّ أَنْشَأْنَاهُ خَلْقًا آخَرَ فَتَبَارَكَ اللَّهُ فَتَبَارَكَ اللَّهُ اللَّهُ أَحْسَنُ الْخَالِقِينَ। ਅੱਲਾ ਤਰਜਮਾ ਸਮਾਤ ਫਰਮਾਣਾ ਇਮਾਮ ਤਾਜ਼ਾ ਕਰਦੀਆਂ ਜਾਣਾ। ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਲੋਗੋ, ਅਸਾਂ ਇਨਸਾਨ ਨੂੰ ਮਿੱਟੀ ਤੋਂ ਪੈਦਾ ਕੀਤਾ, ਇਹਦੇ ਤੋਂ ਮੁਰਾਦ ਹਜ਼ਰਤ ਆਦਮ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ। ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਨੇ ਸੂਰਹ ਨਿਸਾ ਦੀ ਪਹਿਲੀ ਆਇਆ ਮੁਬਾਰਕਾ ਦੇ ਅੰਦਰ ਫਰਮਾਇਆ, ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਯਾ ਸੁਤਕੁਲ ਰੱਬਕੁਮ ਅਲਜ਼ੀ ਖਲਕਕੁਮ ਮਿਨ ਨਫਸਿਂ ਵਾਹਿਦਾ ਵਖਲਕ ਮਿਨਹਾ ਜ਼ੌਜਹਾ ਵਬਸਾ ਮਿਨਹੁਮਾ ਰਿਜਾਲਨ ਕਸੀਰਨ ਵਨਿਸਾ ਵਤਕੁੱਲਾਹ ਅਲਜ਼ੀ ਤਸਾਅਲੂਨ ਬਿਹਿ ਵਲਅਰਹਾਮ ਇਨਲਲਾਹ ਕਾਨਾ ਅਲੈਕੁਮ ਰਕੀਬਾਂ। ਅੱਲਾ ਤਰਜਮਾ, ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਲੋਗੋ, ਅਸਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਜਾਨ ਤੋਂ ਪੈਦਾ ਕੀਤਾ ਏ। ਅੱਲਾ ਮੈਂ ਤਰਜਮਾ ਕਰਾਂ, ਬਾਤ ਲੰਬੀ ਹੋ ਜਾਏਗੀ। ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਵਲਕਦ ਖਲਕਨਲ ਇਨਸਾਨ ਮਿਨ ਸੁਲਾਲਤਿਨ ਮਿਨ ਤੀਨ। ਓ ਬੇਟਾ ਚੁੱਪ ਕਰ ਜਾ, ਇੱਕ ਮਰਤਬਾ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ,
आइए गौर करना तवज्जो करना नबी पाक ने सलातो सलाम दे सीने पाक दे अल्लाह ताला ने कुरान पाक नादन फरमाया अल्लाह फरमांदे ने वाला कद खलकनल इंसान मिन सुलालतिन मिन तीन सुम जन्नाब नुतफतन फी करार मकीन। फिर अल्लाह ताला ने सानू पैदा कीता साडे सारियां दी पैदाइश दा सबब मेरी तेरी पैदाइश दा सबब एक नुतफा है। अल्लाह ताला ने सूरत दाखर दे आगाब जंदर डटे ना तजकरा कीता अल्लाह फरमांदे ने गल अता अलल इंसानीन मिन दाखर लम यकुन शैअम मज़कूरा इन्ना खलकनल इंसान मिन नुतफतिन अमशाज फरमाया इंसान अपना उस जमाना याद कर जिदो तेरा नाम ही कोई नहीं सी तेरा जिक्र ही कोई नहीं सी असा तेन एक नुतफे तो पैदा किया फिर समाप ते बसारत अता की इतने अल्लाह ताला फरमाते ने सुम्मा जालनाहु नुतफतन फी करार मकीन सुम्मा खलकनन नुतफता लका फिर नुतफे का लोथड़ा बनाया लोथड़े का गोशत बनाया फिर हड्डियां बनाइया हड्डियों ते गोशत चढ़ाया फिर इंसान की शक्ल सूरत बनाई। मेरे वाल तवज्जो करना जिते खत सोने लगते सन उते खत लगा दिते जिते पैर सोने लगते सन उते पैर लगा दिते जिते कन सोने लगते सन उते कन लगा दिते जिते अखा सोनिया लगदिया सन उते अखा लगा दितिया जिते ऊंट सोने लगते सन उते ऊंट लगा दिते जिते नोज सोनी लगती सी उते नोज लगा दिता अल्लाह अकबला जिते दमदान सोने लगते सन उते दमदान लगा दिते अल्लाह फरमांदे ने तबारक अल्लाह अहसनुल खालिकीन। फरमाए इंसाना मैं तेनू किड्डा सोना पैदा कीता है अल्लाह पैदा करन वाला मैनू पैदा करन वाला भी अल्लाह तेनू पैदा करन वाला भी अल्लाह जट्टां नू पैदा करन वाला भी अल्लाह राजपूतां नू पैदा करन वाला भी अल्लाह गुजरां नू भी पैदा करन वाला अल्लाह अराइयां नू भी पैदा करन वाला अल्लाह वफारियां नसारियां रहमानियां नू पैदा करन वाला अल्लाह कायनात दी घर बरादरी बनाण वाला अल्लाह कायनात दे इंसान दुनिया ते आ गया अज मां ने वेख्या मां कहंदी भी मेरा बच्चा किड्डा सोहना है बाप ने वेख्या कहंदा मेरा बेटा किड्डा सोहना है चाचे ताया पुपियां जनाब वेख्या कहंदे ने साडा पति जा किड्डा सोहणे दादे दादी ने वेख्या ते कहंदे ने साडा पोता किड्डा सोहणे मामे खाला ने वेख्या ते कहण लगे साडा भांजा किड्डा सोहणा है नाने नानी ने वेख्या ते कहंदे ने साडा नवासा किड्डा सोहणे आसमाना तो आ जांदी है और मेरे बंदियो तुसी ते के सोहणा कहणा ही कहणा है मैं अरशां ते बैठ करके कहना वतीन वसईतून वतूर सीनीन वगाजल बला दिलामी لقد خلقنا الانسان في احسن تقويم। अल्लाह अल्लाह मैं कुर्बान जावा चार कसमा उठाई अल्लाह ताला ने चार कसमा उठाण तो बाद अल्लाह फरमाते ने असी इंसान नु सोना बनाया है असी इंसान बड़ा प्यारा बनाए असी इंसान बड़ा खूबसूरत बनाए हुण इंसान दुनिया ते आ गया बच्चा बन के दुनिया ते आ गया जिवें जिवें जिंदगी दे आयाम बढ़ते गए इहदे जिस्म दे अंदर ताकतां दियां गईयां इहदे जिस्म दे अंदर पावरां आंदियां गईयां इधर जवान हो गए जिस्म दे अंदर हिम्मत आ गई है जिस्म दे अंदर ताकत आ गई है जवानी दे अंदर कदम रखिए ते नाल ही कहिंदा मेरा जिस्म मेरी मर्जी।
अल्लाह ताला ने किड़े चावां नाल बनाया इंसान दी तखलीक किन्ने कीती है? बोलो यार, हाथ किन्ने बनाए, पैर किन्ने बनाए, अखां किन्ने बनाईयां, कान किन्ने बनाए, होंठ किन्ने बनाए, जुबान किन्ने बनाई, अल्लाह ए दिल जिगर सीना किन्ने बनाया? इंसान कहंदा मेरा जिस्म मेरी मर्जी, वो गल जचदी है? ए जिस्म भी रब ने बनाए, एदे ते मलकियत भी ओदी है। ए जिस्म रब ने बनाए, ए जिस्म ते हुक्म चलेगा, रब दा चलेगा, तेरे हाथ भी रब दे ताबे, तेरे पैर भी रब दे ताबे, तेरी अखां भी रब दे ताबे, तेरे कन भी रब दे ताबे, तेरी जुबान भी रब दे ताबे, तेरा दिल भी रब दे ताबे। तू कौन होने ए कहण वाला मेरा जिस्म मेरी मर्जी? मेरे अहबाब ने मेरे जुम्मे उनवान लगाए, मुआशरे दियां मोहलक बीमारियां, मुआशरे दी सब तो बड़ी मोहलक बीमारी साडे मुआशरे दे अंदर बेहयाई आम हो गई, साडे मुआशरे दे अंदर जिस्म दी नमाइश आम हो गई, साडे मुआशरे दे अंदर जिस्म दा इस्तेमाल गलत आम हो गया। आज ये खराब ए जिस्म बेशक अल्लाह ताला ने मैनू तेनू अता कीता, लेकिन एदे ते साडी मर्जी चल सकदी नहीं। क्यों? अल्लाह दे कुरान ने जिस्म दा तज़किरा भी कीता, नाल अपनी मर्जी दा तज़किरा भी कीता। आइए गौर करना कुरान व सुन्नत की रोशनी के अंदर मुआशरे दियां चंद मोहलक बीमारियां दा तज़किरा करके मैं इंशाअल्लाह इजाजत चाहवांगा। हबीबे ग्रिया जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी पाक दा नाम सुन के ठंडे ना पवो, दुरूदे पाक पढ़ो। हबीबे किबरिया जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सब नाम प्यारे लगदे ने, है वखरा नाम मुहम्मद दा। जिन्ना प्यारा लगदा ओडे प्यार नाल पढ़ो सल्लल्लाहु, ओ सब नाम प्यारे लगते ने, है वखरा नाम मुहम्मद दा। सब नाम प्यारे लगते ने, है वखरा नाम मुहम्मद दा। अल्लाह दे बाद जमाने विच है चरचा आम मुहम्मद दा। सब नाम प्यार लग देने, है वखेरा नाम मुहम्मद दा। उनु मालो जर दी लोड़ नहीं, किस नेमत दी कोई थोड़ नहीं, जर माल तशाया भुल वैंदा, जर माल तशाया भुल वैंदा। जो पढ़ता गुलाम मुहम्मद दा, बोलो ना माशाल्लाह। सब नाम प्यारे लगदे ने, है वखरा नाम मुहम्मद दा। जे इस जुमले ते भी ना बोले ते पता नहीं कदों बोलोगे। महबूब ने जद ऐलान कीता, सिद्दीक ने सब कुर्बान कीता। महबूब ने जद ऐलान किया, सिद्दीक ने सब कुर्बान किया। वार के तने दिया लीरानू, वार के तने दिया लीरानू, किता खूब इकराम मुहम्मद दा। सब नाम प्यारे लगते ने, है वखेरा नाम मुहम्मद दा। अल्लाह की कसम सीने अंदर खूब जान वाला जुमला बड़े प्यार दे बड़ी मुहब्बत समात परमाणा। संग दिल भी कोल जिया चांदे, मुख तक लेंदे दिल दे बांदे। संग दिल भी कोल जिया चांदे, मुख तक लेंदे दिल दे बांदे।
दुश्मन भी राती छुप छुप के, दुश्मन भी राती लुक लुक के, काफिर भी राती लुक लुक के। आ सुनन कलाम मुहम्मद दा, सब नाम प्यारे लग देने, है वखरा नाम मुहम्मद दा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बड़ी वड्डी दुआ कर लगा, अमीन क्या देना। एक कसरत पूरी कर मौला, बुलवा ले अपने घर मौला। एक कसरत पूरी कर मौला, बुलवा ले अपने घर मौला। जावे के साथ दे ओ मंदर, जावे के साथ दे ओ मंदर। जिते गए आराम मुहम्मद दा, सब नाम प्यारे लग देने, है वखरा नाम मुहम्मद दा। हबीबे किबरिया जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी पाक ने सलातो सलाम दे सीने पाक ते अल्लाह तआला ने कुरान पाक नाज़िल फरमाया और अल्लाह दा ऐलान समात फरमाना। अल्लाह फरमांदे ने या अय्युहन नबियो कुल्ली अज़वाजिका वा बनातिका वा निसाइल मुमिनीना युदनीना अलैहिन्न मिन जलाबीबिहिन ज़ालिका अदना अय्यो रब्बना फला يوزين وكان الله غفورا رحيما। अल्लाह फरमाते ने सोने आ, ऐ मेरे नबी जी कुल अज़वाजी का अपनिया बीवियां नु कह दियो, वा बनाती का अपनिया बेटियां नु कह दियो, वा निसाइल मुमिनीन जिन्ना तुहाडा कलमा पढ़े मुमिनीन औरतां नु कह दियो। अल्लाह सुनिया की पैगाम देना चाहते डे। अल्लाह फरमाते ने सोने आ, औरतां नु पैगाम दे दियो, युद्ध नी नाली हिन्ना मिन जला बी बेगिन जितो गैर मारम दे सामने जाया करो। अल्लाह बदारां दे अंदर निकलिया करो, वड्डियां वड्डियां चादरां ले लिया करो, अपने जिस्म नूं ढांप लिया करो, पर्दे कर लिया करो, जिस्म नूं छुपा लिया करो। की पता चलिया, औरत दे जिस्म ते अपनी मर्जी नहीं चलेगी, बल्कि अल्लाह ते उहदे रसूल दा हुक्म चलेगा, कुरान दा फैसले। अल्लाह ताला ने आप अपने नबी कोलों कवाए। अल्लाह सुनिया, जिस्म नूं औरत ने क्यों ढांपणा कादे वास्ते, जिस्म नूं क्यों छुपाणा कादे वास्ते। फरमाया ज़ादी का अदना अय्यो रब ना पला यो ज़ैन, जाके बाजार दे अंदर जांदी बैगन बेटी दा पता चल दे, किसे गैरतमंद बाप दी गैरतमंद बेटी है, किसे गैरतमंद भाई दी गैरतमंद बैगन है, किसे गैरतमंद बेटे दी गैरतमंद माँ है, किसे गैरतमंद शौकर दी गैरतमंद बीवी है। ज़ाली का दना अय्यो रब ना पला यो नम। अल्लाह मैं कुर्बान जावा, ऐ कुरान दा फैसला, अल्लाह दा फैसला कि औरत अपने जिस्म नूं छुपा करके रखे। इधर मेरे वल वेखना, हर मुसलमान दा ईमान है, नबी दा घराना मुकद्दस घराना, नबी दा घराना इज्जत वाला घराना, नबी दा घराना वकार वाला घराना, नबी पाक दा घराना हया वाला घराना। लेकिन मैं कुर्बान जावा, इस जिस्म नूं छुपाण दा आगाज अल्लाह ताला नबी पाक दे घराने तो कीता। अल्लाह फरमांदे ने या निसा अन्नबी लस्तुन्नका अकातिन निसा इन तकीतुन्न फला तखदान बिलकौल वयतम अल्लजी फी कल्बी मरदुम वकुल कौल मारूफा वकर नबी बुयूत कुन्ना वला तबर्रजना तबर्रुजल जागिलियतिल अल्लाह।
اسلام قربان جاواں اللہ فرماندے ہیں نبی دیو بیویو تواڈا مقام عام عورتاں جیسا نہیں جدوں بازاراں دے اندر نکلیا کرو دورے چکلیت دی طرح بناؤ سنگار کر کے نہ نکلیا کرو اپنے جسم نو چھپا کر کے نکلیا کرو پردہ کر کے نکلیا کرو اللہ اکبر اللہ ہن میں قران پاک دیاں دو مقامات پڑھے نے دونوں جگہ تے اللہ تعالی نے جسم دی حفاظت کرن دا حکم دتا ہے اللہ اکبر اللہ اللہ دے قران دا ایک اور مقام پڑھا خدا را توجہ کرنا ہن مینوں موضوع ان دا دتا ہے میں کی کراں تواڈی توجہ ہور پاسے کیوں گھمدی پئی ہے اللہ سخت موضوع اگر سننا تے توجہ دے نال سماعت کرنا ہے اللہ فرماندے نے والذین هم لفروج کے مقافزول او لوگ بڑے چنگے لوگ نے جڑے اپنے جسم دیاں کے پاستاں کردے نے کہ اللہ فرماندے نے والا خاف دی زین فروج کم والا خاف دی زا فرمایا اپنے جسم دی حفاظت کرن والے مرد اپنے جسم دی حفاظت کرن والی عورتاں اللہ کی انعام ان عورتاں واسطے کی انعام ان مرداں واسطے جنہاں اپنے جسم نو تیرے تابع کر دتا اللہ فرماتے نے اعد اللہ لہم مغفرۃ و اجرا عظیما فرمایا جنہ اپنا جسم ساڈے تابع کر دیتا اپنے جسم تے اپنی مرضیاں نہیں چلائیاں اسا انہاں نو معاف کر کے اجر عظیم دا وعدہ کر دے پے آ اللہ اکبر اللہ او کائنات دے لوگ اڈ ساڈے معاشرے دے اندر جسم دی نمائش عام ہو گئی ہے مرد اپنی جگہ تے جسم دی نمائش کردا پے عورت اپنی جگہ تے جسم دی نمائش کردا پیا ہے اللہ اکبر اللہ ایتھے جناب پاکستان دے اندر 5 روپے دا بلیٹ ویچنا ہوئے او دی مشہوری بھی عورت کر دی پئی ہے اللہ اکبر اللہ تیرے ملک دے اندر کوئی ایسا بس سٹینڈ نہیں جتے جناب عورت نہ بیٹھی ہوئے صرف سواریاں نو متوجہ کرن واسطے اللہ اکبر اللہ ہر بس دے اندر عورت نظر آندی پئی ہے بطور نمائش پیش کیتا جا رہی ہے قدم قدم تے عورت دے جسم دی نمائش ہے اللہ اکبر اللہ اللہ دی قسم میں مسجد دے اندر بیٹھا با وضو بیٹھا با میرے شہر امین پور بنگلے واقعی اتنے بڑے بڑے سین بورڈ لگے ہوئے نے اتنے لکھے جشن مولود کعبہ اللہ یعنی حضرت علی دی پیدائش دا جشن ہے تے اللہ دی قسم او سین بورڈ تے بڑیاں بڑیاں تصویراں کنجریاں دیاں لگیاں ہوئیاں نے اس سین بورڈ تے بڑیاں بڑیاں تصویراں نچن والیاں دیاں لگیاں ہوئیاں نے ہائے اسلام دا مذاق اڑایا جا رہی ہے اللہ اکبر اللہ او کائنات دے لوگ ایک پاسے گل کردے پے ہو کہ پاکستان مدینے دی پلاگی ریاست بنانے تے دوسرے پاسے عورت دے جسم دی نمائش کر دے پے میرے پیغمبر نے تے عورت تے مرد دے جسم نو رب دے تابع کرم دا پیغام دتا ہے اللہ اکبر میں دو چار حدیثاں بیان کراں باپ تک کے چلاما میرے تواڈے پیر و مرشد جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے دے معاشرے دی مخلق بیماری جن نے میرے تیرے معاشرے نو تباہ کر دیتا جن نے میرے تیرے معاشرے نو برباد کر دیتا اللہ اکبر اللہ دی قسم ہے میرے نال تسی سارے ایگری کرو گے آ موبائل میرے کول بھی موجود ہے اس مجمع دے اندر جتنے احباب تشریف ماؤ زیادہ نہیں تے کم از کم 80% لوکاں کول اٹا چ موبائل موجود ہوئے گا اللہ اکبر فیس بک استعمال کرن والے یوٹیوب استعمال کرن والے مسنجر استعمال کرن والے اللہ اکبر اللہ او غیر مسلم نے تیرے سامنے کائنات دی بے حیائی تے کائنات دا گندا جسم لیا کر کے رکھ دیتا ہے اللہ اکبر اللہ اے نوجوان اس جسم نو ویکھ کر کے اپنی راتاں برباد کردا پئے اپنے دن برباد کردا پئے اپنی جوانی برباد کردا پیا ہے اللہ اکبر اللہ اور اللہ دی قسم میری باپ دا غصہ نہ کرنا ایک سے مطابق اگر دنیا دے اندر سب تو زیادہ بے حیائی ویکھی جاندی ہے تو ملک پاکستان ہے اللہ اکبر اللہ نوجوان کی ہو گیا تینو تیرے جسم تے ایسا جسم تھی ایسا مسلمان سے تیریاں راتاں تے مسلے تے کھڑیا بو کر کے گزریا کر دیا سڑ مسلمان دیاں راتاں اللہ جی نا یبی تو نا ربی تم سجدہ دوں وقیامہ تو تے اپنا جسم
جسم سجدے کر کر کے اللہ نو راضی کریا کردا سے، تو تے قیام کر کر کے اللہ نو راضی کریا کردا سے، تو تے رکوع کر کر کے اللہ نو راضی کریا کردا سے، پھر کی ہو گیا؟ تیرا دل دنیا دے اندر لگ گیا، تیرا دل فلم دے اندر لگ گیا، تیرا دل ڈرامے دے اندر لگ گیا، تیرا دل مراسیاں دیاں جگتاں دے اندر لگ گیا۔ نا نا، اے جسم اللہ دی قسم، اللہ نے مینوں تینوں امانت دتا ہے، جدوں اس جسم دے اندر روح نکل جانی ہے پھر اس جسم دا قشر کی گونے۔ اللہ دا قرآن اعلان کر رہے، اللہ فرماتے نے مینا گا خلقناکم وفیگا نعیدکم ومن خاو نخرجکم تارۃ اخرا۔ اللہ اکبر، اللہ اس جسم دندروں، اے جناب اس مٹی دندروں میرا تیرا جسم بنے، ایک دن آنے پھر اس مٹی دندر چلا جانے، پھر ایک دن آنے اللہ نے اپنے سامنے کھڑا کر لینا، پھر ہونا کی ہے؟ اللہ فرماتے نے ان سما والبصر والفؤاد کل اولئک کان عنہ مسؤولا۔ کائنات دے لوگو، ایک وقت آنے اللہ میرے تیرے ادھر میرے ول ویکھنا، اللہ تعالی میرے تیرے کول پوچھن گے، او میرے بندیا میں تینوں کن عطا کیتے، اے کن کتھے لگا کر کے آئے؟ میرے بندیا میں تینوں اکھاں عطا کیتیاں، اے اکھاں کتھے لگا کر کے آئے؟ میرے بندیا میں تینوں دل عطا کیتا، دل کتھے لگا کر کے آئے؟ اللہ اکبر، اللہ میں جدوں وینا اپنے معاشرے دے نوجواناں دے کانے تے گاڑیاں تے لگے نظر آمدے نے، میں اپنے معاشرے دے نوجواناں دی اکھاں ویکھنا وا، کائنات دے لوگو فلماں تے ڈرامے تے موسیقی مجرے تے لگے نظر آمدے نے، میں اپنے نوجواناں دے دل ویکھنا تے دل خیر مار مار دین لگے نظر آمدے نے۔ اللہ اکبر، اللہ اس دل دا وی حساب دینا ہے، انہاں کناں دا حساب دینا ہے، انہاں اکھاں دا حساب دینا ہے۔ اے دل تے اللہ نے اپنی یاد لئی بنایا سی، اے دل تے اللہ نے اپنے ذکر نال بڑا ذکر لئی بلایا سی۔ اللہ فرماتے نے اللہ زینا آمنو وتطمئن قلوبهم بذکر اللہ اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب۔ فرمایا ایمان والو، اللہ دا ذکر کریا کر، اللہ دے ذکر دے اندر دلاں دے اطمینان ہے۔ میں خط بن کے عرض کراں گا، او مسلمان نوجوان، آ اپنے جسم نو رب دے تابے کر دے، نہ گناہ کریا کر، نہ برائیوں تکیا کر، نہ سنا کریا کر، نہ موسیقی تے مجرے دیاں محفلاں سجا کر۔ اے دنیا عارضی ہے، اے دنیا فانی ہے، اللہ کو اکبر، اللہ اس دنیا تے نہ کوئی صدا رہا ہے تے نہ اس دنیا تے صدا کسی نے رہنا ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اللہ میں قربان جاوا، آگے میں دعوت دے چند حدیثاں بیان کراں جسم دے حوالے نال۔ میرے پیغمبر نے فرمایا، جڑی عورت جڑا مرد اپنے جسم دی حفاظت کردا ہے، کتنی عظمت ہے، کتنا شان ہے، کتنا مقام ہے۔ پہلے عورت دی گل کراں، نبی پاک فرماتے نے عالم مرات ویزا سلت خمسا گا و سامت شکرا گا و طاعت بالا گا و خاپی ذات فرجا گا۔ نبی پاک فرماتے نے جڑی عورت چار کام کر دی، پنج وقت دی نماز پڑھ دیئے، رمضان دے روزے رکھ دیئے، اپنے خاوند دی تابے داری کر دیئے، اپنے جسم دی حفاظت کر دیئے، اے چار کام کر دیئے، اللہ اے دیواز دے جنت دی اٹھ دروازے کھول چھڑ دائے۔ اللہ اکبر، اللہ دوسری حدیث، یہ تے او عورت ہے جڑی اپنے جسم دی حفاظت کر دیئے، تے جڑی عورت اپنے جسم دی حفاظت نہیں کر دی۔ مسلم دی روایت، میرے پیغمبر فرماندے نے نساؤن قاسیاتن عادیاتن مائلاتن ممیلاتن رؤوسکن قاسمات البخت المائلات۔ اللہ جنا والا یجدنا دیگا
मेरे पैगंबर फरमांदे ने दो गरो जहन्नमियां दे जिन्हां नूं मैं नहीं वेख्या, यानी मेरे पैगंबर दे जमाने दे दरों नहीं सड़। आप फरमांदे ने उन्हां दे दरों एक गरो निसाउन कासियातुन आरियातुन बाइलातुन मुमीलातुन, ऐसियां औरतां जिहड़ियां जनाब इस तरह दा बेगयाई वाला लिबास पहनदियां ने, लिबास पाउण दे बावजूद भी परखना नजर आउंदियां ने, लिबास पाउण दे बावजूद भी नंगियां नजर आउंदियां ने, जिथों गुजरदियां जांदियां ने लोगां दी तरफ माइल हुंदियां जांदियां ने, लोगां नूं अपनी तरफ माइल करदियां जांदियां ने, इन्हां अपना सिरां ते इंज जूड़े कीते ने जिवें ऊंट दी कुगान होया करदी है। आप फरमांदे ने ऐसियां औरतां अपने जिस्म दी की जनाब नमैश करन वालियां ला यदखुलनल जन्ना, वेखना मैं अपनियां मावां भैणां दे अगे दरखास्त करांगा ते उन्हां औरतां नूं भी पैगाम देवांगा जिन्हां चंद दिन पहले इस्लामाबाद दे अंदर, कराची दे अंदर, लाहौर दे अंदर चंद दर्जन औरतां ने इहतजाज कीता, बाजारां दे अंदर भले कार्ड लै करके निकलियां, उत्ते नारे दरसन मेरा जिस्म मेरी मर्जी। आ वेखो जिहड़ियां अपने जिस्म ते अपनी मर्जी चलांदियां ने, नबी पाक फरमांदे ने ला यदखुलनल जन्ना वला यजिदना रीहा, ऐसी औरत जन्नत विच जाणा ते दूर दी गल ए, जन्नत दी खुशबू भी नहीं पा सकेगी। हालां तीन मुख्तलिफ हदीसां, एक हदीस दे अंदर मेरे पैगंबर फरमांदे ने 40 साल दी मुसाफत तो जन्नत दी खुशबू आएगी, एक हदीस दे अंदर मेरे पैगंबर फरमांदे ने 70 साल दी मुसाफत तो जन्नत दी खुशबू आएगी, एक हदीस दे अंदर मेरे पैगंबर फरमांदे ने 100 साल दी मुसाफत तो जन्नत दी खुशबू आएगी। लेकिन कायनात दे लोग जड़ी औरत अपने जिस्म दी नमैश कर दिए वो जन्नत दी खुशबू भी नहीं पा सकेगी। हाथ बन के अर्ज करांगा मुसलमानों नौजवानों, मेरे बुजुर्गो, मेरी मामो भैणो, अपने घरां दे अंदर हया दी तालीम नूं आम करो, अपने घरां दे अंदर पर्दे दी तालीम नूं आम करो। अल्लाह हू अकबर, औरत नूं पर्दा करना चाहिए ते मर्द नूं अपनी अख दे अंदर हया करना चाहिए, हया पैदा करना चाहिए। मर्द हयादार बने, औरत पर्देदार बने, मुआशरे दीआं बीमारियां मुक जाणगीआं। अल्लाह हू अकबर, सलाहुद्दीन अयूबी ने कहा सी जिस कौम नूं बगैर जंग तो शिकस्त देनी होए उस कौम दे अंदर बेखयाई फैला दो, कौम आपे ही शिकस्त खा जाएगी। क्यों जी असीं उस दहाने ते पहुंच चुके हां कि नहीं है? सानू को नमाज वास्ते बुलावे असीं आंदे, सानू को कुरान वास्ते बुलावे असीं निकल दे, असी खत्मे नबुवत वास्ते सानू को वाद मारे असी निकल दे, नहीं ए पिछे जे इंडिया ने धमकियां लगाईयां असी बड़े दावे कीते जी असी इंज कर देवांगे इंज कर देवांगे, लेकिन जिदन असी ये दावे कर रहे सां उदन ही सारे नौजवान उन्हां इंडिया दीआं कंजरियां दीआं फिल्मां वेख रहे, उदन ही नौजवान सारी रात इंडिया और यहूदी सिख ईसाई दा कल्चर इस्तेमाल कर रहा सी, तू की जंग करनी है, ओ तेरे जिस्म ते कब्जा कर चुकी है, अखां ते ओदा कब्जा, हत्थां ते ओदा कब्जा, कन्ना ते ओदा कब्जा, जुबान ते ओदा कब्जा, आ अपने जिस्म नूं अंग्रेज दे हवाले न कर, सिख दे हवाले न कर, ईसाई दे हवाले न कर, हिंदू दे हवाले न कर, अपने जिस्म नूं अपने रब दे ताबे कर। अल्लाह अकबर, अल्लाह आगे गौर करना, हबीबे प्रिया जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे पैगंबर ने पैगाम दिता, आप फरमाते ने इजा ज़ाकरति ज़िना वर्रिबा फी करियतिन फ़क़द अख़ल्लो बिअन्फुसिहिम अदाबल, खुदा रा तवज्जो करना, मेरे पैगंबर फरमाते ने मैं मोहलक बीमारियां की गल करदा पिया, आप फरमाते ने जिस मुआशरे के अंदर दो बीमारियां आम हो जांदियां ने, एक ज़िना ते एक सूद, अल्लाह ताला उस अदा उस मुआशरे ते अजाब जरूर नादल करया कर दे। अल्लाह ने अपने कुरान पाक
پاک دین اعلان فرمایا فرمایا پالی یا خزار اللذین یخالفون عن امرہ ان تصیبہم فتنہ او یصیبہم عذاب علیم فرمایا جدو لوگ میری تے میرے رسول دی مخالفت کرن گے میں انہاں نو فتنیاں دے اندر مبتلا کر دیواں گا اور انہاں نو دردناک عذاب دیواں گا اڈ ویکھو ساڈے معاشرے دے اندر مہنگائی دا فتنہ عام ہوندا جا رہیا ہے ساڈے معاشرے دے اندر کیڑا فتنہ میں فتنیاں دی گل شروع کراں باپ دمبی کھو جائے گی اللہ تعالی نے فتنیاں دے اندر سانو مبتلا کر دتا کیوں ساڈے معاشرے دے اندر زنا وی عام ہے تے سود وی کیوں جی ہے کہ نہیں ساڈے معاشرے دی مولک بیماری ہے کہ نہیں اللہ میرے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دا فرمان سچ آپ دی حدیث سچ نبی پاک نے فرمایا جس معاشرے دے اندر اے دو گناہ عام ہو جان گے اللہ دا عذاب ضرور آئے گا اور نوجوانو آؤ انہاں بیماریاں تو بچ جو اے دنیا عارضی ہے اللہ دے تابے بن جو نبی پاک دی حدیث دے تابے بن جو اللہ اکبر دنیا دا کیے آغن رب دے دار تے تے سر نو جھکا پیچھے کمی آنی تیری التجا آغن رب دے دار تے تو سر نو جھکا پیچھے کمی نی آنی تیری التجا نہ سمجھی تو دنیا نو ہمیشہ دا میلا اے زندگی تے جنت کماون دا ویلا اے انمول ویلا ہتھوں نہ لنگا پیچھے کمے نہیں آونی تیری التجا اے زمیناں تے بنگلے او گڈیاں نہ کھوسن تے جے پا کفن نو وی لگیاں نہ کھوسن تیرے بینک بیلنس نہ کرسن وفا آغن رب دے در تے تو سر نو جھکاؤ پہلی بات اپنے معاشرے دنوں بے حیائی ختم کرو دوسری بات میرے پیغمبر نے فرمایا سود معاشرے دی مولک بیماری ہے اللہ دا قرآن اعلان کر رہے یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ وَذَرُوا مَا بَقِيَ مِنَ الرِّبَا إِن كُنتُم مُّؤْمِنِينَ فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ اللہ فرماتے ہیں اے ایمان والو اللہ کو ڈر جو تے سود دے نیڑے جانا سود دے نیڑے نہیں جانا اگر تسی مومن جے یاد رکھو توجہ میرے وال کرنا اگر تسی سودی کاروبار کرو گے سود لو گے سود دو گے سود دا کاروبار کرو گے پھر اللہ دے رسول نال جنگ کرن واسطے تیار ہو جو اڈ ساڈے معاشرے دے اندر سود عام ہو گئے اللہ اکبر اللہ زمیندار کہندے میں سود نہ لواں تے میرا کاروبار نہیں چلدا اللہ اکبر اللہ دکاندار کہندے میں سود نہ لواں تے میری دکان نہیں چلدی میں کہنا تیرا کاروبار چلے نہ چلے تیری دکان چلے نہ چلے تیرا گھر چلے نہ چلے اللہ نوں ناراض نہ کریا کر اللہ دے رسول نوں ناراض نہ کریا کر سود کتنی بڑی لعنت ہے میرے پیغمبر نے فرمایا انا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آکل الربا و موکل و قاتب و شاگدی و قالکم سوا نبی پاک نے لعنت فرمائی توجہ میرے وال کرنا نبی پاک نے لعنت فرمائی سود کھان والے تے میرے پیغمبر نے لعنت فرمائی سود کھلان والے تے میرے پیغمبر نے لعنت فرمائی سود تے گواہی دین والے تے میرے پیغمبر نے لعنت فرمائی سود لکھن والے تے اللہ اکبر حدیث پاک دے الفاظ نے سود کھان والا بھی لعنتی ذرا بولو میرے پیغمبر دا فرمان سود کھان والا سود کھلان والا لعنتی سود لکھن والا سود گواہی دین والا لعنتی چار بندوں دے بارے میرے پیغمبر نے لعنت فرما کر کے فرمایا وقالہم سوا
खान वाला इनू जिन्ना गुनाह हुंदे उन्ना खवान वाले नू गुनाह हुंदे जिन्ना खवान वाले नू गुनाह हुंदे उन्ना गवाही देण वाले नू गुनाह हुंदे जिन्ना गवाही देण वाले नू गुनाह हुंदे उन्ना लिखण वाले नू गुनाह हुंदे अल्लाह हु अकबर चारे गुनाह दे अंदर बराबर शरीक ने अड पिंड दा चौधरी कहंदा चल मैं तैनू पैग दे अंदर लै करके जाना मेरे तल्लुकात बड़े ने मैं तैनू सूट ते ट्रैक्टर लै देना मैं तैनू सूट ते जनाब खाद लै देना मैं तैनू सूट ते गाड़ी लै देना वा अल्लाह हु अकबर ये तू गाड़ी नहीं लेंदा पिया रब नाल जंग दा ऐलान करदा पे तू खाद नहीं लेंदा पिया रब नाल जंग दा ऐलान करदा पे तू ट्रैक्टर नहीं लेंदा पिया रब नाल जंग दा ऐलान करदा पिया है अल्लाह हु अकबर मुल्क पाकिस्तान दे अंदर जिन्ने भी बैंक मौजूद ने कोई एक बैंक भी नहीं जिहड़ा सूदी कारोबार ना करदा होए अल्लाह महंगाई ना होए ते की होए अल्लाह बेरोजगारी ना होए ते की होए दिन ब दिन फितने नाम ते की होए असां ते जंग दा ऐलान कर दित्ते जिहड़ी हुकूमत कहिंदी पहले दावा हुंदा है जनाब असीं कर्जे नहीं लवांगे जो कि जनाब चारे संभालदे ने पहला काम ही कर्जे लैण वाला करदे ने ते जनाब 5 साल गुजारदे ने ते कर्जा लै लै के इन्ना कु सूद चढ़ जांदे कर्जे नालों ज्यादा सूद बन जांदे फिर डालर ते 150 तक जावेगा नाल अल्लाह कहे तक ते 150 तक गया है इन्हें 200 तक जाने अगर सूद तो बाद ना आए कदी नहीं हो सकता जिन्नी देर तक सूद नहीं छोड़ोगे डालर सस्ता नहीं हो सकता जिन्नी देर तक सूद ना छोड़ोगे पैसे की कीमत नहीं बढ़ सकती बड़िया कोशिशां करदे ने बड़े माहर बुलांदे ने बड़े जनाब समती लोगों नू बैठ करके बिजनेसमैन लोगों के कोल बैठ करके मीटिंग करदे ने डालर नू किवें जनाब गिराया जाए पैसे की कीमत किवें बढ़ाई जाए मैं मस्जिद के अंदर बावजूद बैठ करके रब्बे काबा की कसम उठा करके कहना वा अज ही पाकिस्तान दा सूद दा निजाम खत्म कर दिता जाए डालर गिर जाएगा पैसा बढ़ जाएगा अल्लाह डालर गिर जाएगा पैसा बोलो यार की होया जे और डालर गिर जाएगा पैसा कादे नाल जदों पाकिस्तान दे अंदरों सूदी निजाम दा खात्मा होएगा अल्लाह हु अकबर अल्लाह इमरान खान साहब अल्लाह ताला ने तुहानू मौका अता कीते मदीने दी पलाख रियासत दी गल कर दियो ओ मदीने दे अंदर सूद हराम सी मदीने दे अंदर शराब हराम सी मदीने दे अंदर फिल्म हराम सी मदीने दे अंदर ड्रामा हराम सी मदीने दे अंदर उसी की हराम सी उसी मदीने दे अंदर मुजरा हराम सी आओ सब तो मदीने दे निजाम नु कायम करो पाकिस्तान दे रो सूदी निजाम दा खात्मा करो अगर सूदी निजाम दा खात्मा ना होया पाकिस्तान मुस्तहकम नहीं हो सकता पाकिस्तान दी मईशत मजबूत नहीं हो सकती पाकिस्तान दी मईशत मजबूत करम दा इको हल है के सूदी निजाम खत्म कीता जाए अल्लाह जब काम पैगंबर की सीरत अपनाएगी तब्दीली आएगी केड़ी तब्दीली जांदे हो सूद वाली या कुरान वाली तब्दीली केड़ी जांदे हो बसंत वाली या कुरान वाली सैनमिया वाली या कुरान वाली शराब वाली या कुरान वाली चरस वाली या कुरान वाली अजब कौम पैगंबर की सीरत अपनाएगी तब्दीली आएगी बोलो ते सही जे तुसी ना बोले मैं कला किवें तब्दीली ले आवांगा अजब कौम पैगंबर की सीरत अपनाएगी तब्दीली आएगी सुबह का हो या शाम हो जिक्र इलाही आम हो बरसरे मैदान हो रब का ये कुरान हो फिर गाने बजाने से जान छुट जाएगी तब्दीली आएगी जब कौम पैगंबर की सीरत अपनाएगी
तब्दीली आएगी तब्दीली आएगी। इस जुमले के अंदर मैं तुहाडे साहब की इस जरूरत बोल के दसना है, अल्लाह दीन का इस्लाम का अदल के निजाम का हर सू फैलाएंगे पैगाम कुरान का, दीन का इस्लाम का अदल के निजाम का हर सू फैलाएंगे पैगाम कुरान का। जब दिल में से गाबा की इज्जत आएगी तब्दीली आएगी तब्दीली आएगी। जब कौम कुरान मुकद्दस को सीने से लगाएगी तब्दीली आएगी तब्दीली आएगी। अभी बेक्रिया जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु माशाल्लाह ललकारे शहीन हजरत कारी मोहम्मद इस्माइल अतीक साहब दोबारा तशरीफ लाए ने ते इदा मतलब भी मेरा टाइम मुक गया है। हैं चलो मैं आखिरी हदीस बयान करा बात खत्म करा। हबीब प्रिया जनाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पैगंबर ने मुआशरे दी मौलक बीमारियां तो बचन दा हुक्म दिता। आगे गौर करना, पहली बीमारी अपने मुआशरे दिनों बेहयाई खत्म करो, दूसरी बीमारी अपने मुआशरे दिनों सूदी कारोबार खत्म करो, आगे तीसरी बीमारी दा बयान करा ते बात खत्म करा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कायनात दे लोगां नूं पैगाम दिता, कदर ते अनस बयान करदे ने सही मुस्लिम दी रवायत ते रहमत कायनात शराब दे जाम भर भर के पेश करदा पिया वां, करके जाम पलाए जा रहे ने पलाए जा रहे ने बनाए जा रहे ने, शराब चलती पई है। इसे दौरान मदीने की गली जंदर नबी पाक दे सगापी ने आवाज लगाई, ओए मदीने वालियो मुसलमानो। नबी पाक दे अल्लाह ताला ने कुराने पाक नाज़िल कर दिते के तुहाडे वास्ते शराब हराम हो गई है। अल्लाह दरते अनस फरमांदे ने किसे ने जनाब प्याला खाब दे अंदर पकड़ी है, कोई अपना जाम तैयार करदा पे, जूगी मेरे पैगंबर दा फरमान आए उत्थे ही उहने प्याला सुट दिता है, उत्थे ही उह जनाब शराब नू रोड़ दिता है। एने करके गदर तन फरमांदे ने कुरान उतरम दी देरे मेरे पैगंबर दा डराम दी देरे मदीने दियां गलियां दे अंदर शराब इंज रुड़दी पई सी जिवें कायनात दे लोगो बारिश दा पानी रुड़िया करदा है। अल्लाह अकबर, अल्लाह क्यों मेरे पैगंबर ने मना कर दिता है, इस्लाम दे अंदर शराब हराम हो गई है। मेरे पैगंबर फरमांदे ने बा जनाब शराब नचोड़न वाले ते वी लानत, जिदे वास्ते नचोड़ी जांदी है ओदे ते वी लानत। मेरे पैगंबर फरमांदे ने पीण वाले ते वी लानत, बलाण वाले ते भी लानत, उठाण वाले ते भी लानत, ले जाण वाले ते भी नामत लानत ते। अल्लाह अकबर, दस बंदियां ते मेरे पैगंबर ने लानत फरमाई। अज तेरे माशरे दे अंदर ये भी बीमारियां आंदी पई है, इतों तक के कौमी असेंबली दे जनाब इजलास दे दौरान शराब दियां बोतलां बरामद होंदियां पईआं ने, अदालतां दे अंदरों शराब दियां बोतलां बरामद होंदियां पईआं ने, थाणियां दे अंदरों जनाब शराब दियां बोतलां दा जनाब बरामद होंदियां पईआं ने। माशाअल्लाह नवा पाकिस्तान बनिया, तब्दीली आई है। इस तब्दीली वाले पाकिस्तान के अंदर हर बंदे नूं इक बोतल रखण दी शराब बोतल रखण दी इजाजत भी दे दित्ती है। मेरे पैगंबर ने ते लानत फरमाई है शराबी ते, अज शादी मुकम्मल नहीं होंदी मुसलमान दी जिन्नी देर तक शराब दे तमाम नहीं कर लैंदा, फंक्शन मुकम्मल नहीं हो जांदा जिन्नी देर तक शराब दे तमाम नहीं कर लैंदा। ना ना मुसलमान, मेरे पैगंबर ने मना कीता है, इस्लाम ने मना कीता है। अल्लाह को अकबला नबी पाक ने सलातो सलाम फरमांदे ने जिहड़ा बंदा शराब पी लैंदा शराब दे इक घुट भर लैंदा है, कायनात दा रब दियां इबादतां कबूल नहीं करदा। अल्लाह को अकबला एक मरतबा मेरे तुहाडे पीर मुर्शिद जनाब मुहम्मद
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी पाक कोले एक वफद आया इन वफद वाले कोले कुछ बर्तन वो बर्तन साहब का शराब वाले इन्हें चंगी तरह धोता मेरे पैगंबर नु कहंदे ने सोने ये अंदर असी खा पी सकने मेरे पैगंबर फरमाते ने बिल्कुल नहीं खा पी सकते इन्हें तोड़ दियो हराम दे जनाब कोई बर्तन कुत्ता मुंह लगा डावे ओनू धो करके साफ करके ओनू इस्तेमाल किया जा सकते लेकिन जिस बर्तन के अंदर शराब पै दे वो दोबारा शराब पीन दे जनाब बर्तन पीन दिखाम दे काबर नहीं रह जाता अल्लाह इत्थे इक नुक्ता बयान करा जे समय के अंदर आ जाए वो जिस बर्तन के अंदर शराब पै दे वो दे अंदर बंदा खा पी नहीं सकता आ पेट भी ते इक बर्तन है ना जदों इहदे अंदर शराब जाएगी अल्लाह हू अकबर वो कायनात दे लोगो फिर जिस्म किवें किवें बचेगा जहन्नम दी अग तो किवें बचेगा सड़न तो आओ आओ इस लानत तो बच दो इस मुल्क बीमारी तो बच दो अल्लाह हू अकबर शराब दे नुकसान आपका तज़किरा कराओ बात लंबी हो जाएगी बस गल मुकदी मुकावा पूरी तकरीर दा नचोड़ बयान कर जावा आओ मुसलमानो अपनी आखरत की फिक्र करो अपने आखरत का ख्याल करो जगान आती है जगान छड़ जाने दुनिया तो चला जाने ना तो बरेणी ना चां बंदे आ ना प्यो रेणा ना मां बंदे आ हरे शैने आखर मुक जाना एक रेणा रब दा एक रेणा रब दा एक रेणा रब दा ना बंदे अड मिट्टी पैरा थले कल मिट्टी गेटा तू होना जद बंदा ए सब ने तुर जाना फिर कादे लई रोना धोना ओडी कितिया कबरा बंदे हरी शैने आकर मुक जाना एक रेणा रब दा ना बंदे आल वो जेड़े फुल सवेरे खिड़दे ने सब शामा नू मुरझा जांदे ऐदा वे बादे सब सजना फल विच रोंद वी खा जांदे जेड़े फुल सवेरे खिड़दे ने आए किड्डा सोहणा फुल खिड़िया सियालकोट दी धरती ते एडी सोहणी जिंदगी गुजारी बंब धमाका लाहौर जंदर होया जनाजा मस्जिद नबी जंदर होया और जगह कदर ते उस्मान दे कदम जंदर मिल गई जेड़े फुल सवेरे खिड़दे ने सब शामा नू मुरझा जांदे ऐदा वे वादे सब सजना पल विच रोंद भी खा जांदे तू मैनू मार मुका बंदिया हर शैने आखर मुक जाना एक रेणा रब दा ना बंदे आ तू नाल रब रब करना है कदी मन अपने नाल करिया करे जो विच कुरान ते लिखिया है तू उस ते अमल भी करिया करे कुल तिन कत तेरी थां बंदिया हर शैने आखर मुक जाना एक रहना रब दा नाम बंदे अकाल लागू ताला वमा कान दी मुमिन वला मुमिन तिनी दा कद लागू व रसूल को अमरा अयकून लागू मुल्खिया रब मिन अमरिगिम वमैया सिल्ला का व रसूला वकद जल्ला जलालम मुबीना किसे मोमन मर्द वास्ते नहीं जायज किसे मोमना औरत वास्ते नहीं जायज जिथे अल्लाह ते ओदे रसूल दा फैसला दे अपनी मर्जी करे ते जेड़ा अपनी मर्जी करे ओ बहुत बड़ा गुमराह है वाजे गुमराही दे अंदर है। आओ मैं तीन बीमारियां दा तज़किरा कीते जिवें मेरे अहबाब ने मेरे ज़िम्मे उनवान लगाया सी और वक्त दिता सी मेरा तकरीबन 20 मिनट बाकी ने मैं अपने 20 मिनट मुबल्लिग़े इस्लाम हज़रत अलामा कारी मुहम्मद अजमल जमील अजमल बुराया साहब नूं देना अल्लाह ताला इन्हां दा भी आना कबूलो मंजूर फरमाए। हुण मैं एक तुहाडे नाल गल करना चाहना मैं शुरू दे अंदर गल कीती है ए सारा जिस्म किन्ने बणाए इहदे ते मर्ज़ी किते चलेगी
مردے تے او دے جسم تے بھی مرضی کی دی تے عورت تے او دے جسم تے بھی مرضی کی دی عورت اپنے جسم نو چھپا کر کے رکھے گی تے مرد اپنی آنکھاں دے اندر حیا پیدا کرے گا جویں عورت دے جسم تے اللہ دی مرضی چل دیئے کہ عورت باپ پردہ رہے جسم نو چھپا کر کے رکھے توجہ کرنا انج سمجھو جی اے گل سمجھ آ گئی پوری تقریر سمجھ وچ آ گئی اے مینوں ایماندار نال دسو کہ اے جڑی داڑھی اے کدی مرضی نال آندی اے بولو پھر کیوں نہیں اودی مرضی بن دے مننی چاہی دی نا بڑے ماشاءاللہ راضی ہو رہے سو کہ عورتاں دی ماشاءاللہ او پردے دا پیغام دتا جا رہا ہے حیا دا پیغام دتا جا رہا ہے غیرت دا پیغام دتا جا رہا ہے تے عورت نوں چہرہ چھپان دا حکم دتا ہے نا تے مرد نوں چہرے تے داڑھی سجاون دا حکم دتا ہے جے عورت دے جسم تے عورت دے چہرے تے رب دی مرضی چلے گی تے مرد دے چہرے تے بھی بولو بھی ہے کوئی اج نوجوان جڑا اج دے اس جلسے دے اندر کھڑا ہو کے کہے اج تو بعد چہرے تے میں اپنی مرضی نہیں کرنی اللہ دی مرضی چلانی ہے تے نبی پاک دے حکم دے مطابق چلانی ہے ہے کوئی جوان ماشاءاللہ او بھابیاں دا پنڈ ہے تسی تے قرآن بھی منن والے ہو تہاڈا مسلک کی ہے اطیع اللہ بولو اہل دیس دا مسلک کی ہے اطیع اللہ ساڈا مسلک قرآن و سنت ہے ساڈا مسلک بولو یار پریشان کیوں ہو گئے ساڈا مسلک او جڑی حقیقت ہو تے منو ساڈا مسلک قرآن دے اندر حدیث دے اندر داڑھی منوانا جائز پھر آؤ اپنے مسلک تے عقیدے دے مطابق تے زندگی گزارو اور جتھے رب الیدیم دی سنت دے پیچھے مر جاندے ہو سینے تے ہاتھ بنت دی سنت دے پیچھے لڑائیاں کر دیو ٹکھنیاں تو اوپر سلوار رکھن تے لڑائیاں کر دیو اچھی آمین تے لڑائیاں کر دیو فاتحہ دے بارے لوگاں نو کہندے ہو فاتحہ تو بغیر نماز دی خوندی اللہ دی قسمیں جتھے باقی سونے دیاں سنتاں نے داڑھی وی نبی پاک دی آخر دعویٰ یا الحمدللہ